औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दुनिया में हजारों कबाइल और कौमें आबाद हैं। हर कबीला दूसरे कबीले से मुख्तलिफ पहचान और तारीख रखता है। अल्लाह ताला ने ये कबाइल सिर्फ इंसानी पहचान के लिए बनाए हैं और बरतरी सिर्फ तकवा को हासिल है। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज मेरा कबीला, और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं हाशमी कबीला की तारीख और तारुफ पर मबनी एक मालूमाती वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि हाशमी कबीला का शजरा नस्ल क्या है, क्या हाशमी अरबी नस्ल है, क्या हाशमी सैयद होते हैं, हाशमी कबीला कहाँ कहाँ आबाद है और उसकी नामवर शख्सियात कौन कौन सी हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, हाशमी कबीला एक अरबी नस्ल कबीला है। ज़माना कदीम से ही ये एक मोतबर कबीला है। हाशमी कबीला दरअसल कुरैशी कबीला की एक झैली शाख है। हाशमी कबीला के जद्दे अमजद नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा हजरत हाशिम बिन अब्दुल मन्नाफ हैं। आपका असल नाम अमर था, जबकि आपका लक़ब हाशिम और सैयदुल बतहा था। आप सन 464 ईस्वी को मक्का मुकरमा में पैदा हुए। हाशमी कबीला से ताल्लुक़ रखने वाले लोग इस वक्त खित्ते अरब में सऊदी अरब, शाम, मिस्र, इराक के अलावा ईरान, हिंदुस्तान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान में आबाद हैं। हाशमी कबीला क्योंकि कुरैशी कबीला का ज़ैली कबीला है, इसलिए हर हाशमी कुरैशी तो है, मगर जरूरी नहीं कि हर कुरैशी हाशमी भी हो। कुरैशी कबीला के बारे में तफसीलात जानने के लिए हमारी पहले से मौजूद वीडियो जरूर देखिए। इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हाशमी कबीला का शजरा नसब कुछ यूं है। हजरत हाशिम बिन अब्दुल मन्नाफ, उनके बेटे हजरत अब्दुल मुत्तलिब, उनके बेटे हजरत अब्दुल्ला, उनके यहाँ फिर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बेटे हजरत कासिम, हजरत अब्दुल्ला और हजरत इब्राहिम, जबकि एक बेटी हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा थी। आपकी बेटी ही सिर्फ हयात रही और उनमें से आपका नसब आगे बढ़ा। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के 2 बेटे हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। उनके बाद करबला में जिंदा बच जाने वाले हजरत इमाम हसन के बेटे हजरत हसन मुसन्ना। उनके बाद उनके बेटे हजरत अब्दुल्ला की 13वीं नस्ल में कतादा हुआ, जो कि शरीफ मक्का बना। उसके बाद उसकी 20वीं नस्ल में हुसैन इब्ने अली शरीफ मक्का हुआ। नाज़रीन, पहली आलमी जंग में अंग्रेजों को तुर्कों के खिलाफ कामयाबी न मिल सकी तो अरब बगावत का मंसूबा बनाया गया, जिसमें हुसैन बिन अली ने अंग्रेजों का साथ दिया और मक्का पर हमला करके उस्मानी खिलाफत के खिलाफ बगावत कामयाब करवाकर शरीफ मक्का बना। वो सन 1908 ईस्वी में शरीफ मक्का बना और फिर नजदी सल्तनत की बुनियाद रखी। शरीफ मक्का हुसैन बिन अली के आगे 4 बेटे हुए, जिनमें अली बिन हुसैन हिजाजी, अब्दुल्ला अव्वल बिन हुसैन, फैसल बिन हुसैन और जैद के नाम इंतहाई नुमाया हैं। इन चारों बेटों की आगे औलादें मुख्तलिफ खित्तों में हुक्मरान बनी। अली बिन हुसैन हिजाजी सन 1924 से 1925 ईस्वी तक हिजाज मुकद्दस मक्का मुकरमा का हुक्मरान बना। उसके बाद अब्दुल्ला बिन अली शरीफ मक्का बना, जबकि 1932 में सऊदी सल्तनत का बाकायदा क़याम अमल में लाया गया और इस तरह शरीफ मक्का का ओहदा खत्म हो गया। हुसैन बिन अली के दूसरे बेटे अब्दुल्ला अव्वल बिन हुसैन 1921 से 1946 तक शाह उर्दन बने। इन्होंने उर्दन में अपनी हुकूमत कायम की। उसका बेटा तलाल बिन अब्दुल्ला 1951 से 1952 तक उर्दन का हुक्मरान रहा। उसका बेटा शाह हुसैन बिन तलाल सन 1952 से 1999 तक शाह उर्दन रहा। उसके बाद अब्दुल्ला दोम 1999 से ताहाल उर्दन का शहनशाह है। उसके बाद उसका बेटा हुसैन बिन अब्दुल्ला दोम वली अहद है, जबकि हुसैन बिन अली के तीसरे बेटे फैसल बिन हुसैन 1920 से 1933 तक मिस्र में हुक्मरान बना, जो बाद अज़ां इराक का हिस्सा बन गया। उसका बेटा गाजी बिन फैसल 1933 से 1939 तक हुक्मरान बना। उसके बाद फैसल दोम बिन गाजी 1939 से 1958 तक इराक का हुक्मरान बना। उसके बाद 1958 में फौजी बगावत हुई और अब्दुल करीम कासिम को वजीर आजम बना दिया गया, जिसके साथ ही हाशमी खानदान की हुकूमत खत्म हो गई। हुसैन बिन अली के चौथे बेटे जैद
اس کے بعد اس کا بیٹا رات، اس کا بیٹا زید، یہ بھی عراق کے ایک مختصر حصے میں حکمران رہے، مگر تاریخ میں اس کے حوالہ جات دستیاب نہیں۔ ناظرین، ہاشمی قبیلہ نے طویل عرصہ ایک بڑے خطے پر حکمرانی کی۔ ہاشمی قبیلہ نے 909 عیسوی میں فاطمی خلافت کی بنیاد رکھی، جو کہ 1171 عیسوی تک قائم رہی۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی نے ان کے اقتدار کا خاتمہ کر کے ایوبی سلطنت کی بنیاد رکھی، جو کہ سلجوقی سلطنت کا حصہ بنی، اور آخر سلطنت عثمانیہ کے اقتدار کے ساتھ ہی یہ خلافت عباسیہ کے زیر کنٹرول چلی گئی۔ یہ خلافت بھی ہاشمی خاندان کے پاس رہی۔ اس کے علاوہ حجاز مقدس، مراکش، اردن اور عراق میں بھی ہاشمی قبیلہ حکمران بنا۔ مراکش میں فلالی علوی خاندان کی حکومت ہے، جو کہ ہاشمی خاندان کا ہی حصہ ہے۔ ان حکمران خاندانوں میں اردن میں شاہی خاندان کا تعلق ہاشمی قبیلہ سے ہے۔ تفصیلات ہم شجرہ نسب میں بیان کر چکے ہیں۔ ناظرین، ہاشمی قبیلہ آگے چل کر دو بڑے حصوں میں تقسیم ہو گیا۔ ایک علوی، جو حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولادیں تھی، اور دوسرے عباسی، جو کہ حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولادیں تھی۔ حضرت مولا علی شیر خدا کی اولادوں نے فاطمی خلافت، جبکہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولادوں نے عباسی خلافت قائم کی۔ حضرت مولا علی شیر خدا کی اولادوں کو حسنی اور حسینی ہاشمی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، پاکستان میں ہاشمی خاندان کے لوگ ہاشمی کے علاوہ فاطمی، عقیلی، ہارتی، عباسی، علوی، آوان، نیکوکارا اور جھندر بھی کہلاتے ہیں۔ پاکستان کے مختلف علاقوں میں میراثی بھی ہاشمی کہلاتے ہیں، جو کہ عربی نسل نہیں اور محض پیشے کی وجہ سے مشہور ہیں۔ ناظرین، لوگوں کے ذہن میں اکثر سوال ابھرتا ہے کہ یہ ہاشمی بھی سید ہیں یا نہیں۔ یاد رہے کہ سید کوئی قبیلہ نہیں بلکہ ایک اعزازی ٹائٹل ہے، جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اپنی اولاد یعنی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے پیدا ہونے والی اولاد کو عطا فرمایا۔ اسی لیے حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صرف فاطمی اولاد کو ہی سید کہا جاتا ہے، جبکہ غیر فاطمی اولاد کو علوی اور عباسی کہا جاتا ہے۔ اس طرح ہر ہاشمی سید نہیں، صرف حضرت امام حسن علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام کی اولاد ہی سید ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ پاکستان میں بہت سے روحانی شخصیات اور اولیاء اکرام کا تعلق بھی ہاشمی خاندان سے ہے، جن میں شاہ رکن عالم رحمۃ اللہ علیہ، حضرت بہاؤالدین ذکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ، شاہ محمد عثمان سہروردی فراشی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت جلال الدین سرخ بخاری رحمۃ اللہ علیہ، حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ، حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ اور شاہ مردان پیر پگھاڑا رحمۃ اللہ علیہ کے نام انتہائی نمایاں ہیں۔ برصغیر میں ہاشمی نسب کے لوگ محمد بن قاسم کے ساتھ دیبل کے راستے سندھ میں داخل ہوئے اور پھر پورے خطے میں پھیل گئے۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ حجاز بن یوسف کے اہل بیت کے محبین کے قتل عام سے بچنے کے لیے بعض ہاشمی افغانستان آئے اور پھر 10ویں صدی عیسوی میں محمود غزنوی کے ساتھ ہندوستان میں داخل ہوئے۔ پاکستان میں اس وقت ہاشمی قبیلہ کے لوگ گجرانوالہ، کشمیر، راولپنڈی، اٹک، چکوال، جھنگ، چنیوٹ، ملتان، بہاولپور، بہاول نگر، لودرا، بہاڑی، مظفر گڑھ، خانیوال اور شورکوٹ میں کثرت سے آباد ہیں، جبکہ ان کی منتشر آبادیاں پورے پاکستان میں پائی جاتی ہیں۔ ناظرین، قریشی قبیلہ سے تعلق رکھنے والی بہت سی نامور شخصیات نے زمانے میں نام پایا، جن میں معروف لکھاری فیصل ہاشمی، پاکستانی سیاستدان جاوید ہاشمی، معروف خاتون مذہبی اسکالر نگہت ہاشمی، اداکار شاہریب ہاشمی، ٹیکنالوجسٹ عامر ہاشمی، اینکر اور میڈیا پرسن تابش ہاشمی، بھارتی اداکار عمران ہاشمی، ہیلتھ اسپیشلسٹ عثمان ہاشمی، معروف خاتون مذہبی اسکالر فرد ہاشمی، پاکستانی سیاستدان نہال ہاشمی، میجر جنرل ایم اے ہاشمی، آرٹسٹ اور ادیبہ سلیمہ ہاشمی، اداکارہ کنزا ہاشمی، مفتی محمد حیات ہاشمی بندیالوی، سعودی ڈاکٹر ہاتھی ہاشمی، اداکارہ سبیحہ ہاشمی، معروف فوٹوگرافر میلاد ہاشمی، پاکستانی سفیر خلیل ہاشمی، ورجینیا آئرلینڈ کی سینیٹر غزالہ ہاشمی، گلوکارہ نادیہ ہاشمی، بھارتی ایڈوکیٹ احتشام ہاشمی، پروفیسر ڈاکٹر حلیمہ ہاشمی،
सऊदी डॉक्टर सालेह हाशमी, अदाकार अदील हाशमी और डॉक्टर शाहरुख हाशमी के नाम इंतहाई नुमाया हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये काविश पसंद आई होगी। बहुत जल्द एक नई और दिलचस्प वीडियो लेकर आपके सामने हाजिर होंगे। अगर आप इस वीडियो के बारे में अपनी कोई राय देना चाहें तो कमेंट बॉक्स का इस्तेमाल करें।